अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 11वां महीना ज़िलक़ादा का 15 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, इत्तिबाए सुन्नत का एक नमूना। हमें गए 4-5 दिन से बात करते हैं हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु के पोतरे के बारे में, उन्होंने हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह के बारे में। उन्होंने सुन्नत को कितना फॉलो करते थे उनको एक नमूना करके बोलते हैं। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह के ज़माने खिलाफत में जब मुसलमानों ने समरकंद फ़तह कर लिया और मुसलमान वहाँ बस गए और अपने घर बना लिए और एक अरसा गुज़र गया तो समरकंद वालों को मालूम हुआ कि मुसलमानों ने अपनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ख़िलाफ़ हमारे मुल्क को फ़तह कर लिया है। यानी ये कि सबसे पहले इस्लाम की दावत दें, फिर जिज़िया का पेशकश करें और अगर वो भी मंजूर ना हो तो फिर मुकाबला करें। लिहाजा उन्होंने हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह की खिदमत में चंद लोगों को रवाना किया और उन्हें ये बताए कि आपकी फ़ौज ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत पर अमल किए बग़ैर समरकंद को फ़तह कर लिया है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह ने समरकंद के काजी को हुक्म दिया कि अदालत क़ायम करो, फिर अगर ये बात सही साबित हो जाए तो मुसलमान फ़ौजों को हुक्म दे कि समरकंद छोड़कर फ़ौज बाहर खड़ी हो जाए, फिर इस सुन्नत पर अमल करे। चुनाचे काजी ने ऐसा ही किया। वो बात सही साबित हुई तो मुसलमानों ने समरकंद खाली कर दिया और शहर से बाहर जाकर खड़े हो गए। जब वहाँ से बुत परस्तों ने मुसलमानों का ये अदल और इंसाफ देखा जिसकी मिसाल दुनिया की तारीख़ में नहीं मिलती, तो उन्होंने कहा कि अब लड़ाई की ज़रूरत नहीं है, हम सब मुसलमान होते हैं। चुनाचे सारा का सारा समरकंद मुसलमान हो गया। दोमा क़िस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में। इंसान के जिस्म की रगें, अल्लाह ताला ने इंसानी जिस्म को बड़ी हिकमत से बनाया है और उसमें बहुत सी निशानियाँ रखी हैं, जिसमें एक निशानी रगें हैं। अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म में बेशुमार रगें बनाई हैं जो जिस्म के तमाम हिस्सों में खून पहुंचाती है और ये इतनी ज़्यादा है कि अगर उनको निकाला जाए और ज़मीन के चारों तरफ लपेटा जाए तो उन्हें 3 मरतबा ज़मीन के चारों तरफ लपेटा जा सकता है। ये अल्लाह की ज़बरदस्त कुदरत है कि इतनी लंबी रगें अल्लाह ताला ने इंसानी जिस्म में समो दी हैं। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में। तवाफ़े ज़ियारत करना, हज का टाइम पर करते सोइए। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फिर हज में क़ुरबानी करने के बाद लोगों को चाहिए कि अपने मैल कुचैल साफ़ करें और अपनी मन्नतें पूरी करें और खाने काबा की तवाफ़ करें। सूरे हज में 29वां आयत में है सब बात है। यहाँ क्या बोलते हैं तो यहाँ खाने काबा के तवाफ़ करने से मुराद तवाफ़ ज़ियारत है जो एक फ़र्ज़ है। हज के अरकानों में से एक अरकान है तवाफ़ ज़ियारत करती हूँ उसे।
4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں۔ عرافت میں افضل ترین دعا۔ تمام انبیاء میدان عرافت میں یہ دعا کثرت سے پڑھتے تھے۔ عرافت کے میدان میں کثرت سے پڑھتی سو دعا کون سی کا تو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ ترمذی 3585 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، اللہ کو یاد کرنے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا کہ دوزخ سے ہر اس مومن شخص کو نکال لو جس نے مجھے کبھی یاد کیا ہو یا کسی جگہ مجھ سے ڈرا ہو۔ ترمذی 2594 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، اولیاء اللہ سے دشمنی کرنے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو شخص میرے کسی ولی سے دشمنی کرے گا تو میرا اس سے اعلان زنگ ہے۔ صحیح بخاری حدیث 6502 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، دنیا میں تکلیف پر صبر کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا میں کسی مومن کو کانٹا چبھ جائے اور اس پر وہ صبر کرے تو قیامت کے دن اس کے گناہوں میں سے اس کے گناہ کا بوجھ کم کر دیا جائے گا۔ مسند احمد 9219 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ تو کانٹا چبھے تو اتنی چھوٹی چیز کو بھی ہمیں صبر کرے تو ہمارے گناہوں کا بوجھ کم ہوتا۔ تو ابھی بڑے بڑے مسئلہ کے اوپر بھی ہمیں صبر کرے تو بے شک ہمارے گناہوں کا بوجھ کم کرتا اللہ تعالیٰ کر کو۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، قیامت کے دن عیبوں کی پردہ پوشی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے مسلمان بھائی کے عیب پر پردہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کی پردہ پوشی کرے گا۔ ابن ماجہ 2544 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ تو ہمارے مسلمان بھائی کے عیب پر پردہ کرنا تو کمی پیشہ نہ تو ان کے رازاں ان کے قصوں کے اوپر پردہ ڈالے تو ہمیں اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی آخرت میں بھی ہمارے کمیاں کو، ہمارے عیباں کو، ہمارے رازاں کو پردہ پوشی کرتا کہتے۔ طب نبوی سے علاج، گوشت کھانے کا طریقہ اور اس کا فائدہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گوشت کو چھری سے کاٹ کر نہ کھاؤ، اس لیے کہ یہ ازمیوں کا طریقہ ہے۔ اسے دانتوں سے نوچ کر کھاؤ، اس لیے کہ یہ طریقہ زیادہ طاقت والا اور جلد ہضم کرنے والا ہے۔ ابو داود 3778 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تمہارے پروردگار نے یہ حکم دیا ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اگر والدین میں سے تو ماں باپ میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کو پہنچ جائے تو انہیں اف تک نہ کہو اور نہ انہیں چھڑکو، بلکہ ان کے ساتھ عزت سے بات کیا کرو اور اس کے ساتھ محبت کا برتاؤ کرتے ہوئے ان کے سامنے اپنے آپ کو عاجزی سے جھکاؤ اور یہ دعا کرو کہ یا رب، جس طرح انہوں نے میرے بچپن میں مجھے پالا ہے، آپ بھی ان کے ساتھ رحمت کا معاملہ کیجیے۔ سورہ بنی اسرائیل میں 23-24 آیت میں ہے سو بات یہ
یہ دعا کا ترجمہ اس میں بولیں سو ربرحمہما کما ربیانی صغیرہ کر کو ماں باپ کے واسطے، والدین کے واسطے دعا ہو۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 15 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیے، انشاءاللہ کل 16 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔